बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी सोम। इसमें हमारा सबक है बूझो तो जाने। आप जानते हैं ना, आपको उन्वान से अंदाज़ा हो रहा है कि इसमें क्या हम पढ़ेंगे, क्या सीखेंगे और कौन सी सरगर्मियाँ करेंगे। जी, यह है दरसी किताब का सबक नंबर 21, जिसको आज हम पहले हिस्से में पढ़ेंगे। जैसा कि इसके उन्वान से जाहिर है, ये पहेलियों से मुतल्लिक एक सबक है और आज आपने इसमें जो चीज़ें सीखनी या समझनी है वो होंगी लतीफ़ा सुनकर लुत्फ़ उठा सकें और पहेली सुनकर बूझ सकें। आज हमने बिल्कुल पढ़ना नहीं है, बल्कि पहेलियाँ बूझने का एक खेल खेलेंगे, ठीक है? जल्दी से करेंगे दोहराई। किसी भी कुदरती आफत के दौरान में जान बचाने के चंद तरीके जल्दी से ज़बानी बताइए। वीडियो को रोक के पहले दोहराई कर लेते हैं, फिर उसके बाद आज का खेल खेलेंगे। हाँ जी, आपने मुख्तलिफ तरीके बताए होंगे कुदरती आफत के दौरान में जान बचाने के। जैसे आपको एक तरीका हमने ये भी बताया उस दिन कि जब ज़िलज़ला आता है तो आपने ये कोशिश करनी है कि अगर आप कमरे के अंदर मौजूद हैं तो अगर कोई भारी मेज़ पड़ी हुई है उसके नीचे बैठ जाएं। ये एक जान बचाने का तरीका है। अच्छा जी, पढ़ने से पहले की एक छोटी सी सरगर्मी। मुख्तलिफ इशारों की मदद से जब हम कोई सवाल पूछते हैं तो वो क्या कहलाता है? जैसे मुख्तलिफ इशारों से हम कोई सवाल पूछते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? जी, जब हम मुख्तलिफ इशारों से किसी से कोई सवाल पूछते हैं तो उसको हम पहेली कहते हैं। आपको अंदाज़ा होगा या आप अपनी जमात में ये खेल खेलते होंगे उर्दू और अंग्रेज़ी के पीरियड में ख़ास तौर पर। जब आप मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं उनको पूछते होंगे, उसका नाम नहीं बताते होंगे और उसको बूझने के लिए उसमें मुख्तलिफ सवाल किए जाते होंगे, तो इसको हम पहेली कहते हैं। अच्छा, आप मुझे बताइए, आप किस वक्त अपने बहन भाई या वालिदैन के साथ बैठकर लताइफ सुनाते और पहेलियाँ बूझते हैं? पहले तो ये बताइए कि क्या आप ऐसे खेल घरों में खेलते हैं? शाबाश। वालिदैन को भी यहाँ पर ये चाहिए कि वो अपने जितनी भी मसरूफियत उसमें से थोड़ा सा वक्त ऐसा ज़रूर निकालें कि जिसमें वो बच्चों के साथ उनके रोज़मर्रा मामूलात से हटकर कोई बात करें। वो कोई खेल भी उनके साथ खेल सकते हैं। जैसे घरों में लूडो खेलना एक बहुत अच्छी सरगर्मी है। इसी तरह आप बच्चों के साथ कोई और खेल खेल सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो बैडमिंटन खेल सकते हैं। आप इस तरह छोटे छोटे उनकी अल्फाज साजी में उनके ज़ख़ीरा अल्फाज में इजाफा करने के लिए उनसे मुख्तलिफ अल्फाज का खेल खेल सकते हैं। जैसे आप इस तरह से खेल सकते हैं कि आप बच्चे को एक लफ्ज़ बोलें और उसको कहें कि इसके आखिरी हर्फ से एक नया लफ्ज़ बनाए, फिर वो जो लफ्ज़ बनाए आप उसके आखिरी हर्फ से एक लफ्ज़ बनाए। इस तरह आप ज़्यादा से लोग भी ये खेल खेल सकते हैं। तो आप घर में इस तरह वक्त निकालें कि आप आपस में सारे ख़ानदान के लोग जो हैं वो मिल के बैठे मुख्तलिफ पहेलियाँ एक दूसरे से बूझें, जो लताइफ होते हैं वो सुनाएं, कहानियाँ सुनाएं, वाक़यात सुनाएं, ताकि आपके दरमियान में, बच्चों के और वालिदैन के दरमियान में एक मजबूत और एक मुनज़्ज़म किस्म का जो रिश्ता है ना वो परवान चढ़े। बच्चे हर बात आपसे करें, आपसे बयान करें और आपका जवाब उनके लिए इतना तसल्ली बख्श हो कि वो बाहर किसी और के लिए ऐसी अपनी वो जो बात है उसको करने में बल्कि आसानी उनके लिए रहे कि वो घर में आपसे वो बात करें। अच्छा जी, आज आपने अपनी जमात या दोस्तों वगैरह में पहेलियाँ पूछना और बूझना सीखना है, ठीक है? आप पूछेंगे भी और आपके दोस्त आपसे पूछेंगे तो आपने उनको बूझना भी है, ठीक है? हमने अपनी किताब में बूझो तो जाने की ज़ैल में जो पहेलियाँ दी हैं वो कुछ इस तरह से। सबसे पहले पहेली है, धरती ही से रिश्ता जोड़े, धरती ही से सर भी फोड़े। धरती ही से रिश्ता जोड़े, धरती ही से सर भी फोड़े, घर घर में है इसका काम, बोलो क्या है इसका नाम। अगर आप गौर करें ना तो पहेलियों के अंदर ही उसका मानी जो है, उसका जवाब जो है वो पोशीदा होता है। अगर आप इस पहली पहेली पे गौर करें तो धरती ही से, धरती किसे कहते हैं? ज़मीन से। ज़मीन ही से रिश्ता जोड़े और ज़मीन ही से सर फोड़े, अपने सर को ज़मीन से टकराए। घर घर में है इसका काम, यानी हर घर में इसका काम है, हर घर में ये मौजूद है। और इसका नाम क्या हो सकता है? अंदाज़ा लगाएं, जल्दी से बूझने की कोशिश कीजिए। हाँ जी, जैसा कि आपको इसके तमाम जो इशारे उनसे जाहिर हो रहे हैं, ये है झाड़ू। झाड़ू है ना जो ज़मीन से टकराता है, बार बार अपना सर फोड़ता है। जब हम सफाई करते हैं तो इस तरह से करते हैं ना कि उसका दस्ता जो है वो हाथ में होता है और उसका जो सर उसको कहा जाता है, उसको हम ज़मीन पे उससे सफाई के काम आते हैं और उसका रिश्ता ज़मीन से जोड़े, यानी वो ज़मीन पर से सफाई के काम आता है और हर घर में मौजूद होता है। तो अगर आप गौर करें तो आपकी पहेलियों में
انہی کے جوابات موجود ہوتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح آپ نے انگریزی میں بھی دیکھا ہوگا کہ بہت سے بچوں کو بہت چھوٹے چھوٹے ریڈلز جو ہوتے ہیں نا وہ پوچھنے کا یا بنانے کے بڑا شوق ہوتا ہے۔ جیسے بچے جو ہیں وہ اردو میں پہیلیاں بنا رہے ہوتے ہیں، اسی طرح وہ انگریزی میں بھی ریڈلز ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں، وہ اسی طرح سے کہ تاکہ آپ کے اس سے کیا ہوتا ہے، ذخیرہ الفاظ میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور آپ کے سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ تیز ہوتی ہے۔ اچھا جی، اگلی پہیلی ہے آپ کے پاس، سر ہے چپٹا منہ نوکیلا بگڑے کام سنوارے۔ سر ہے چپٹا منہ نوکیلا بگڑے کام سنوارے، جو پکڑے وہ ہاتھ میں لے کر سر پہ چوٹے مارے۔ اب آپ کا آج اس کو کرنے کا کیا طریقہ ہوگا، اس سبق کو پڑھنے کا، کہ آپ کے معلمہ جو ہیں وہ ایک ایک پہیلی آپ سے پوچھیں گی، کتابیں آپ کی بند ہوں گی، آپ کی میز پر پڑی ہوئی ہوں گی، اور آپ نے ان پہیلیوں کے علاوہ جو متن میں ہے، ان کے علاوہ بھی جو معلمہ پوچھیں گی ان پہ غور کرنا ہے اور ان کو بوجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس طرح سے آپ کا آج متن مکمل ہوگا، اور اس کے بعد آپ انفرادی سرگرمی کریں گے کہ ہر بچہ ایک پہیلی اور ایک لطیفہ جماعت میں آج سنائے گا، کیونکہ آج ہمارا کھیل والا کام ہے، تو ہر بچے نے، آپ کی معلمہ نے آپ کو پہلے سے بتا رکھا ہوگا، آپ تیاری کر کے آئے ہوں گے، ہر بچے کو ایک لطیفہ سنانا ہے جو بہت اچھا ہو، معیاری ہو، اور دوسروں کو اس میں حصے مزاج جو ہے وہ زیادہ ہو، اور ہر بچے نے اپنی جماعت سے ایک پہیلی بھی پوچھنی ہے۔ اب دیکھنے کی بات یہ ہے، سوچنے کی بات یہ ہے کہ کون سا بچہ اتنی اچھی تیاری کر کے آئے کہ اس کی پہیلی کسی سے نہیں بوجھی جائے گی۔ ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے۔ آج یقیناً آپ سب کو بہت اچھا لگ رہا ہوگا، کیونکہ آج ہم پڑھ نہیں رہے بلکہ کھیل رہے ہیں۔ اسی کھیل کو مزید آگے بڑھاتے ہیں، آپ کی معلمہ آپ کو چند گروہ بناتی ہیں اور ان کے درمیان لطیفے، پہیلیاں اور کہانیاں سنانے کا مقابلہ کروائیں گی۔ ٹھیک ہے، آپ کی معلمہ آپ کو بتائیں گی کہ پہیلیاں سنانی ہیں تو کتنی پہیلیاں ایک دوسرے سے آپ نے پوچھنی ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے 2 گروہوں میں تقسیم ہو جائیے، ایک گروہ پہیلی پوچھے اور دوسرا بوجھے، پھر جو دوسرے والا ہے وہ پوچھے اور پہلے والا بوجھے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ لطائف کا مقابلہ، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کہانیوں کا مقابلہ ہو۔ تو آپ کی معلمہ آپ کی تعداد اور وقت کے مطابق آپ کو ان میں سے کوئی بھی سرگرمیاں بھی کروائیں گی۔ اچھا، گروہی سرگرمی بھی آپ کی مکمل ہوئی۔ مشق میں تھا پہیلیاں پڑھ کر ان کے جوابات بتائیے۔ ٹھیک ہے، پہیلیاں آپ نے پڑھی، جوابات یقیناً آپ نے بتا دیے ہوں گے۔ ورک شیٹ میں بھی آپ کے لیے ہم نے اضافی طور پر کچھ اور پہیلیاں رکھی ہیں، جیسے سب سے پہلی ہے، چلتا ہے پر تھکتا نہیں، پر ہے لیکن اڑتا نہیں۔ یہ تو بہت آسان ہے، غور کیجئے، چلتا ہے پر تھکتا نہیں، پر ہے لیکن اڑتا نہیں۔ اسی طرح انڈے جیسا رنگ ہے اس کا، گول مٹول اور ٹھنڈا ٹھنڈا۔ شیشے کا گھر، لوہے کا در، مٹکا سا پیٹ، چھوٹا سا سر۔ مطلب اس طرح آپ کے لیے 5 پہیلیاں اور لکھی گئی ہیں، آپ نے گھر جا کے اس ورک شیٹ کو مکمل کرنا ہے والدین کی مدد سے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا آج کا کام تھا، کام تو تھا نہیں، کھیل تھا، جس میں آپ نے پہیلیاں پوچھنے اور بوجھنے کا طریقہ سیکھا کہ غور کرتے ہیں ارد گرد کی چیزوں پر۔ جیسے ابھی آپ کی ورک شیٹ میں پہلی پہیلی ہے کہ چلتا ہے پر تھکتا نہیں، پر ہے لیکن اڑتا نہیں۔ تو آپ دیکھیں یہ چیزیں موجود ہوتی ہیں، ہم نے صرف ان پہ غور کرنا ہوتا ہے، اور اس طرح سے سوال اور اشارے بنانے ہوتے ہیں کہ اس میں اس کا معنی بھی پوشیدہ اور اشارے بالکل واضح ہوں۔ تو اس طرح سے آپ نے مزید پہیلیاں اپنے گھر والوں سے پوچھنی ہے، ان سے بوجھنے کی کہ وہ کوشش کریں، اور ہو سکتا ہے آپ کے گھر والے آپ سے پوچھیں تو آپ نے بھی اپنی عقل کو استعمال کرتے ان کو بوجھنا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارا یہ سبق جو آج کا کھیل تھا یہ اتنا صحیح تھا، کل اس کو مزید اس پہ کچھ اور سیکھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔